बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं असद अब्बास और आप देख रहे हैं डी टॉक्स। हमारा आज का जो व्लॉग है वो साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ के इंतकाल के बारे में है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। परवेज़ मुशर्रफ आज दुबई में इंतकाल कर गए। उनकी उम्र 79 बरस थी। परवेज़ मुशर्रफ जो काफ़ी अरसे से अलील थे और दुबई में एक अमेरिकन जो हस्पताल है उसमें ज़ेर इलाज थे। उनकी बीमारी के बारे में मुख्तलिफ़ क्या सराहियाँ होती रहीं और उनका लास्ट एक वीडियो मैसेज भी आया था जिसमें वो ख़ुद बता रहे थे कि वो काफ़ी अलील हैं। आज पूरे मुल्क में उनके मरने पे इजहार ताज़ियत किया जा रहा है, अफसोस किया जा रहा है और मुल्क की जो अस्करी क़यादत है और मुल्क की जो सियासी क़यादत है उसकी तरफ से भी उनके मरने पे, उनके इंतकाल पे जो है वो अफसोस किया गया है। इसमें कोई अचंभे की बात नहीं कि जो फ़ौजी क़यादत है उसकी जानिब से उनके मरने पे भी इज़हार अफसोस किया गया और उनकी फ़ैमिली के साथ ताज़ियत की गई। और जब वो बीमार थे उस वक्त भी आर्मी की पूरी सपोर्ट रही उनकी फ़ैमिली को, डायरेक्टली इनडायरेक्ट वो उनके साथ कांटेक्ट में थे। यहाँ जो एक मज़हक़ा ख़ेज़ बात है वो ये है कि आज जो सियासी क़यादत है पाकिस्तान की, जिसमें बशमूल PMLN की सियासी क़यादत और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, उन्होंने भी परवेज़ मुशर्रफ की इंतकाल पे इज़हार अफसोस किया है। वैसे ये मुनाफ़क़त की कौन सी डिग्री है, इसको मुनाफ़क़त का कौन सा पहलू कहें कि जब एक शख्स जो है वो पाकिस्तान में था तो आपने उसका पाकिस्तान में रहना मुश्किल कर दिया, आपने उसके लिए अपने वतन में आने के रास्ते बंद कर दिए और आज जब वो उनकी वफ़ात हुई है तो आपने ताज़ियतों के पैगाम भेजे हैं और आपने उनकी फ़ैमिली से इज़हार अफसोस किया है। जब परवेज़ मुशर्रफ साहब यहाँ पे ज़िंदा थे तो आपने उनके ख़िलाफ़ मुकदमे किए और आपने उनका पाकिस्तान में रहना मुश्किल कर दिया। इसमें कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। सियासी क़यादतों के ख़िलाफ़ भी मुकदमात होते हैं और फ़ौजी क़यादतों के ख़िलाफ़ भी हो सकता है, इससे पहले भी मुकदमात हुए हों। लेकिन परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ जो आर्टिकल 6 का मुकदमा यानी कि गद्दारी का मुकदमा किया गया, क्या कि जी उन्होंने आइन तोड़ा। भाई कौन सा आइन? वो आइन जिसकी अगर परवेज़ मुशर्रफ जो है वो आइन की पासदारी नहीं कर रहे थे, जिस शख्स ने अपने मुल्क के लिए 2 जंगें लड़ी, जिसने अपनी ज़िंदगी का बेहतरीन हिस्सा वो इस मुल्क को दिया और उन्होंने फ्रंट से, लीडिंग फ्रॉम फ्रंट का जो होता है, उन्होंने बाकी वो रोल निभाया, उस पर आप आर्टिकल 6 लगा रहे हैं और आपने उन पर इल्ज़ाम लगाया कि जी उन्होंने गद्दारी की। और गद्दारी के मुकदमे के साथ साथ फिर आपने क्या किया कि आपने अदालतों से डिसीजंस लिए और कहा गया कि जी परवेज़ मुशर्रफ साहब को वापस पाकिस्तान लाया जाए और उनको फांसी दी जाए और फांसी देने के बाद उनकी जो लाश है उसको चौराहे में लटकाया जाए। तो इससे बड़ी ज़्यादती, इससे बड़ी जो है वो बेइज्जती अपनी एक लीडरशिप की, जिसने अपने मुल्क को इतने साल दिए, जिसने अपने मुल्क के लिए जंगें लड़ी, जिसने अपने मुल्क के लिए अपनी ज़िंदगी का बेहतरीन हिस्सा वक्फ़ किया, उसके साथ क्या हो सकती है। और अब जब वो फौत हो गए हैं तो आप जो है उनकी फ़ैमिली के साथ इज़हार ताज़ियत कर रहे हैं, जबकि जब वो ज़िंदा थे तो आपने उनका पाकिस्तान में आना मुश्किल कर दिया था, आपने उनका यहाँ रहना मुश्किल कर दिया था। तो ये मेरी सोच से बालातर है कि क्यों लोग, हमारे यहाँ की जो सियासी क़यादतें हैं, हमारे यहाँ की जो लीडरशिप है वो क्यों ऐसा करती है। जिस शख्स ने, जैसे कि मैंने कहा कि अपनी ज़िंदगी का बेहतरीन हिस्सा इस कौम को दिया, उस पर आप जो है वो गद्दारी का इल्ज़ाम लगा देते हैं। मुशर्रफ साहब जितना अरसा पाकिस्तान में रहे उन पर कोई करप्शन का केस नहीं था, उन्होंने कोई मिल नहीं लगाई, ना उन्होंने अपने भाइयों भतीजों को सामने किया। किसी को मतलब मैं यकीन से कह सकता हूँ कि शायद आधे से ज़्यादा पाकिस्तान को उनके बेटे या उनकी बेटी का नाम भी पता ना हो कि बिलाल मुशर्रफ क्या थे या उनकी बेटी का नाम क्या था या वो क्या करते हैं। मुशर्रफ साहब ख़ुद भी सेल्फ मेड आदमी थे और उन्होंने अपनी औलाद को भी जो है वो सेल्फ मेड ही रखा, अपने बच्चों को उन्होंने लाइम लाइट में नहीं लेके आए। जबकि दूसरी तरफ देखें तो अभी 4 दिन पहले हमने एक हंगामा देखा कि जी हमारी बाजी आ रही हैं, मरीम नवाज़ साहिबा जो है वो पाकिस्तान आई, तो यहाँ पे क्या तमाशे किए गए। इसी तरह अगर हम देख लें बिलावल भुट्टो ज़रदारी को, तो उनको देखें तो आप ये देखें कि वो वज़ीर ख़ारजा लग गए हैं, जबकि उनके जो क्रेडेंशियल्स पे उनकी क्या काबिलियत है वो हम सब जानते हैं। डिग्रियों का होना कोई बड़े माने नहीं रखता, लेकिन आप ये देखें कि आपने उनको सिर्फ इस वजह से कि वो सोने का चम्मच लेके मुंह में पैदा हुए थे, आपने उनको वज़ीर ख़ारजा लगा दिया है। जबकि आपके और हमारे बच्चे, अगर उनको आपने चपरासी भी भर्ती कराना हो तो उसमें कितने किस्म के टेस्ट लिए जाते हैं, कितने किस्म के मेरिट्स रखे जाते हैं। खैर, बात कहीं और निकल गई। मुशर्रफ साहब की बात की खिदमात के साथ साथ ज़रूर उनसे कोताहियाँ भी हुई। लाल मस्जिद का वाक़या उनकी गले की हड्डी बना, फिर इसी तरह बुगटी साहब के ख़िलाफ़ ऑपरेशन भी उनकी गलती थी, फिर उसके बाद जो चीफ़ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी थे गो के बाद में, मगर इन सारी गलतियों का मलबा सिर्फ मुशर्रफ साहब पे डाल देना जो है वो कतन सही नहीं होगा, क्योंकि उस वक्त की जो सियासी क़यादत थी, जो उनके हमनवा थे, वो भी इसमें बराबर के शरीक हैं। और यही वजह है कि जब हम बात करते हैं तो परवेज़ मुशर्रफ साहब पे जो जिस पे आर्टिकल 6 लगाया गया था वो ये था कि जी इन्होंने जो 9 नवंबर को या 30 नवंबर को 2007 को जो इमरजेंसी लगाई थी 2007 में,
اس پہ انہوں نے آئین شکنی کی، اس کے علاوہ ان پہ مقدمہ نہیں کیا گیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ سارے لوگ ان کے ساتھ تھے۔ آج آپ بہت سارے چہرے جو دیکھ سکتے ہیں، جس میں دانیال عزیز ہیں، جس میں آپ امیر مقام کو دیکھ لیں، جن کو انہوں نے اپنا منہ بولا بھائی بنایا تھا، ٹھیک ہے، وہ دیکھ لیں، آپ زبیدہ جلال کو دیکھ لیں، آپ دوسرے لوگوں کو دیکھ لیں، تو یہ سارے لوگ وہاں جو اس وقت مشرف کے ساتھ تھے آج یا تو پی ٹی آئی میں ہیں یا نون لیگ میں ہیں یا پی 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 کے ساتھ ہیں، تو اس وجہ سے یہ لوگ اس طرف نہیں جائیں گے۔ مطلب انہوں نے اس سارے سینیریو میں جو سب سے زیادہ جو فائدہ لیا وہ ان لوگوں نے لیا، جنہوں نے وزارتیں لیں، جنہوں نے عہدے لیے، جنہوں نے بجٹس لیے، اور جو سب سے زیادہ نقصان آخر میں اٹھایا وہ پرویز مشرف صاحب نے اٹھایا، کہ جس کی خدمات ان سب سے زیادہ ہیں۔ آپ میری بات سے متفق نہ ہوں تو آپ بے شک کمپیریزن کر لیں کہ ہماری جو موجودہ سیاسی قیادتیں ہیں ان کے نام نہاد لیڈروں کی کیا خدمات ہیں اب تک اپنے ملک کے لیے۔ مطلب آپ اس کو لوٹ کھسوٹ، اکبر پروری، کرپشن کن ادوار میں زیادہ رہی، اور ان سب کا موازنہ کر لیں، مگر آخر میں آپ کہیں گے کہ کہا جائے گا کہ جی غدار پھر بھی مشرف صاحب تھے۔ تو مطلب یہ حالات ہیں، اللہ تعالیٰ رحم کرے ہمارے ملک پہ۔ یہ ایک وتیرہ ہے ہمارے ہاں کہ جو لوگ زندہ ہوتے ہیں، جب لوگ زندہ ہوتے ہیں تو ہم ان کی قدر نہیں کرتے، جب وہ فوت ہو جاتے ہیں تو ہم ان کو بڑے اعزاز کے ساتھ، بڑے احترام کے ساتھ دفناتے ہیں، ان کو پروٹوکول بھی دیتے ہیں، قومی جھنڈے میں بھی لپیٹتے ہیں، اور مشرف صاحب کے ساتھ بھی ایسا ہوا۔ انہوں نے، میں پھر یہ کہوں گا کہ پاکستان کے لیے ان کی خدمات جو ہے شاید ان غلطیوں سے زیادہ ہیں جو انہوں نے کی ہیں۔ اس میں میڈیا کی آزادی سب سے بڑی ہے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہاں جو میڈیا آزاد ہے، شاید دنیا میں اتنی آزادی میڈیا میں کہیں نہ ہو جتنی پاکستان میں ہے، اور مختلف ادوار میں تھوڑی بہت اس میں آتی رہی ہیں۔ اس میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی پابندیاں نہیں لگائیں گی، پابندیاں لگائی گئی ہیں، لیکن آپ ذرا کمپیریزن کریں مشرف سے پہلے کا دور اور مشرف سے بعد کا دور، اور سب سے زیادہ پھر فریڈم بھی جو ہے وہ مشرف صاحب نے دی اسی میڈیا کے ذریعے۔ آپ اس میں ہمارے جو ملک کے نام نہاد صحافی ہیں جن پہ بہت زیادہ تنقید کرتے ہیں، ان کو دیکھ لیں کہ ان کو سب سے زیادہ جو ہے وہ پلیٹ فارمز اور یہ جو چینلز ہیں، یہ جو ترقی ہے الیکٹرانک میڈیا کی، یہ کس کے دور میں زیادہ ہوئی، اور سب سے زیادہ حکومت کو کرٹیسائز کس کی حکومت کو کیا گیا؟ اوبویسلی پرویز مشرف صاحب کو کیا گیا۔ پرویز مشرف صاحب کے جن کی عمر 79 برس تھی، ان کے بارے میں اگر ہم ان کی پرسنل اس کے بارے میں کہا جائے تو ان کا جو پیدائش ہے وہ تو دلی میں ہوئی تھی، لیکن بعد میں ان کی فیملی، ان کے والد، ان کی والدہ کراچی میں آ گئے اور یہاں وہ رہے، اور اگین 1999 سے لے کے 2000 تک ان پر 4 جان لیوا حملے بھی ہوئے، ان کے خلاف خصوصی عدالتیں بھی بنائی گئیں۔ 2019 میں ان کے خلاف جو ہے وہ غداری کا مقدمہ بھی کیا گیا جس میں ان کو سزا ہوئی، اور اسی طرح اور بہت ساری چیزیں ہیں جو ان کے خلاف ہوئی ہیں۔ تو خیر آج کے اس ولاگ میں ہم مختصراً یہی کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ مشرف صاحب کو جو ہے وہ ان کی اگلی منزلیں آسان کرے، ان کے گناہ معاف کرے، ان سے جو غلطیاں ہوئی ہیں وہ معاف کرے، لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں بھی یہ توفیق دے کہ جب جو لوگ زندہ ہوتے ہیں تو ہم ان کی قدر کریں، اور کسی شخص نے بھی کیونکہ جب آپ بیٹھتے ہیں کسی بڑے عہدے پہ بیٹھتے ہیں تو یہاں پہ بیٹھنا وہ پھولوں کی سیج نہیں ہوتا، آپ سے غلطیاں بھی ہوتی ہیں، آپ سے کوتاہیاں بھی ہوتی ہیں، لیکن ان غلطیوں کوتاہیوں کو مد نظر بالائے طاق رکھتے ہوئے آپ لوگوں کی خدمات کو دیکھتے ہیں کہ انہوں نے کیا خدمت کیا۔ تو آپ اگر مشرف صاحب کی خدمات دیکھیں تو اگین ہم کہیں گے کہ ان کے دور میں جو ترقی ہوئی، ٹھیک ہے، جی ڈی پی دیکھ لیں، اس کے علاوہ جو منصوبے ہوئے، اس کے علاوہ انہوں نے جو ایک پاکستان کا تشخص تھا عالمی طور پہ اس میں جو بہتری لائی، اور پھر سب سے بڑی بات کہ پاکستان کے جو بہت لٹریری پڑھے لکھے آدمی تھے، ویل کمپوز تھے، اور انہوں نے بہت سے دلیرانہ فیصلے بھی کیے، اور انہوں نے بہت سے اچھے فیصلے کیے جس کی وجہ سے ہم سمجھتے ہیں کہ ایٹ دا اینڈ ہسٹری میں جو ہے ان کا نام شاید غدار کے طور پہ نہیں، گو کہ ہمارے ہاں جو سیاسی قیادتیں ہیں انہوں نے اپنے جو ذاتی رنجشیں ہیں ان کو برابر کرنے کے لیے، اپنا سکور لیول کرنے کے لیے انہوں نے ان کو محب وطن سے غدار والی صف میں کھڑا کیا ہے، لیکن وہ ہمیشہ محب وطن اور پاکستان کے ان چند ناموں میں رہیں گے جنہوں نے پاکستان کی ترقی کے لیے کام کیا۔ ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں، ان کی فیملی کے ساتھ ہیں، اور آخر میں ہم پھر یہ کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ ان کی اگلی منزلیں آسان کرے۔ فی امان اللہ۔